अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। किताब कारवां में खुश आमदीद। क्या आपने कभी गौर किया है कि कुछ लोग बगैर जोर जबरदस्ती के, बगैर बहस किए दूसरों से वो काम करवा लेते हैं जो वो चाहते हैं। वो ना हुक्म देते हैं, ना दबाव डालते हैं, लेकिन लोग खुद ही उनके मुताबिक फैसले करने लगते हैं। ये कोई जादू नहीं, ये इंसानी जहन को समझने की ताकत है। इस वीडियो में आप जानेंगे इंसानी नफ्सियात के वो खुफिया उसूल जिन्हें इस्तेमाल करके लोग बगैर बताए इन्फ्लुएंस करते हैं। लेकिन याद रखें, ये इल्म जितना ताकतवर है उतना ही खतरनाक भी हो सकता है। पहला असूल, इख्तियार का वहम यानी इल्यूजन ऑफ चॉइस। इंसानी फितरत की एक बुनियादी हकीकत यह है कि हमें हुक्म सुनना पसंद नहीं होता। जैसे ही कोई हमें सीधा कहता है, ये काम अभी करो, हमारे अंदर फौरन एक हल्की सी मज़ाहमत पैदा हो जाती है। ये मज़ाहमत हमेशा जाहिर नहीं होती, लेकिन जहन के अंदर एक सवाल जरूर उठता है, मुझे क्यों कहा जा रहा है? असल में हर इंसान आज़ादी चाहता है। वो ये महसूस करना चाहता है कि उसके फैसले उसके अपने हैं, उस पर कोई कंट्रोल नहीं कर रहा। यही वो मकाम है जहां इख्तियार का वहम काम करता है। इस असूल में आप किसी को हुक्म नहीं देते, बल्कि उसे दो या ज्यादा ऐसे ऑप्शंस देते हैं जो बज़ाहिर मुख्तलिफ हों, लेकिन हकीकत में सब एक ही सिमत में जा रहे होते हैं, वो सिमत जो आप चाहते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप किसी से कहें, ये काम अभी करो, तो वो टाल सकता है, बहाने बना सकता है या मज़ाहमत कर सकता है। लेकिन अगर आप कहें, तुम ये काम अभी करना चाहोगे या 1 घंटे बाद, तो सूरत हाल बदल जाती है। अब इस शख्स को लगता है कि उसे चॉइस दी गई है, उसे महसूस होता है कि वो खुद फैसला कर रहा है। हालांकि हकीकत यह है कि दोनों ऑप्शंस में काम होना ही है, सिर्फ वक्त मुख्तलिफ है। इसी तरह एक वालिदैन अगर बच्चे से कहें, जाओ पढ़ाई करो, तो बच्चा फौरन इनकार कर सकता है। लेकिन अगर वो कहें, तुम पहले मैथ पढ़ना चाहोगे या साइंस, तो बच्चा पढ़ाई से नहीं बच सकता, क्योंकि उसका जहन अब ये सोचने में लग गया है कि कौन सा सब्जेक्ट पहले पढ़ना है। नफ्सियात के मुताबिक इंसान को ऑटोनॉमी यानी खुद मुख्तारी का एहसास बहुत अहम लगता है। जब उसे लगता है कि वो कंट्रोल में है, तो वो ज्यादा आसानी से फैसला कबूल कर लेता है। इसीलिए बाज़ औक़ात किसी को कंट्रोल करने का सबसे आसान तरीका ये नहीं होता कि उसे हुक्म दिया जाए, बल्कि ये होता है कि उसे ये महसूस करवाया जाए कि कंट्रोल उसी के पास है। और यही इस असूल की असल ताकत है। फैसला बज़ाहिर उसका होता है, लेकिन सिमत हमेशा आपकी तय की हुई होती है। दूसरा उसूल, मनाशुदा चीज की कशिश यानी फॉरबिडन इफेक्ट। इंसानी जहन की एक अजीब लेकिन हकीकत पर मबनी आदत है। जो चीज आसानी से मिल जाए वो आम लगती है, लेकिन जिस चीज पर पाबंदी लगा दी जाए वही अचानक खास बन जाती है। जैसे ही हमें कहा जाता है कि ये मत करो, हमारे अंदर फौरन एक तजस्सुस पैदा होता है, आखिर क्यों नहीं? ये सिर्फ एक हुक्म नहीं रहता, ये एक चैलेंज बन जाता है। इसीलिए वो चीज जिसे हम पहले शायद नजरअंदाज कर देते, अचानक हमारी तवज्जो का मरकज बन जाती है। यही वजह है कि आप अक्सर सुनते हैं, लिमिटेड एडिशन, सिर्फ चंद लोगों के लिए, सिर्फ आज के लिए दस्तयाब। ये अल्फाज सिर्फ मालूमात नहीं देते, ये हमारे जहन में एक एहसास पैदा करते हैं कि ये चीज आम नहीं है और शायद हमें इसे फौरन हासिल करना चाहिए। नफ्सियात में इसे रिएक्टेंस कहा जाता है, यानी जब हमें लगता है कि हमारी आज़ादी महदूद की जा रही है, तो हमारा जहन फौरन उस आज़ादी को वापस हासिल करने की कोशिश करता है। हम सोचने लगते हैं, अगर मुझे इससे रोका जा रहा है तो इसमें ज़रूर कुछ खास होगा, और यही सोच ख्वाहिश को और भी ज़्यादा मजबूत बना देती है। इसीलिए बाज़ औक़ात किसी चीज़ को कीमती बनाने का सबसे आसान तरीका उसे ज़्यादा दस्तयाब नहीं, बल्कि उस तक रसाई को महदूद करना होता है। क्योंकि हकीकत यह है, इंसान को सबसे ज्यादा वही चीज अपनी तरफ खींचती है जिसे पाने से उसे रोका गया हो। तीसरा उसूल, सोच समझकर पीछे हटना यानी स्ट्रेटेजिक सरेंडर। हम अक्सर ये समझते हैं कि जीतने का मतलब है हर बहस में खुद को दुरुस्त साबित करना, लेकिन हकीकत यह है कि हर लड़ाई जीतना असल जीत नहीं होती। कभी कभी सबसे ताकतवर कदम यह होता है कि आप एक लम्हे के लिए पीछे हट जाए। जब दो लोग बहस कर रहे होते हैं और एक दूसरे को गलत साबित करने की कोशिश करते हैं, तो बात दलील से निकलकर अना की जंग बन जाती है। ऐसे में जितना आप जोर लगाएंगे, उतना ही दूसरा शख्स अपनी बात पर अड़ता जाएगा। लेकिन अगर आप अचानक कहें, शायद तुम ठीक कह रहे हो, तो सारी सूरत हाल बदल जाती है। ये जुमला सुनकर सामने वाला शख्स चौंक जाता है। जिसने खुद को डिफेंड करने के लिए जहनी दीवार खड़ी की होती है, वो दीवार अचानक कमजोर पड़ जाती है।
اب اسے لڑنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی، اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب وہ خود سوچنے لگتا ہے کہ کیا میں واقعی مکمل طور پر درست ہوں؟ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ وہی شخص جو کچھ لمحے پہلے اپنی بات پر ڈٹا ہوا تھا، اب خود ہی اپنی بات کو نرم کرنے لگتا ہے یا بدل دیتا ہے۔ نفسیات کے مطابق جب ہمیں براہ راست مخالفت ملتی ہے تو ہمارا ذہن فوراً دفاعی حالت میں چلا جاتا ہے۔ ہم سننا بند کر دیتے ہیں اور صرف خود کو ثابت کرنے میں لگ جاتے ہیں۔ لیکن جیسے ہی مخالفت ختم ہوتی ہے، ذہن پرسکون ہو جاتا ہے اور نئے خیالات کے لیے جگہ بن جاتی ہے۔ اسی لیے کبھی کبھی خاموشی سے پیچھے ہٹ جانا زور سے آگے بڑھنے سے زیادہ اثر رکھتا ہے، کیونکہ اصل طاقت ہمیشہ جیتنے میں نہیں ہوتی، بلکہ صحیح وقت پر خود کو روک لینے میں ہوتی ہے۔ چوتھا اصول، خاموشی کی طاقت، پاور آف سائلنس۔ ہم اکثر یہ سمجھتے ہیں کہ اثر ڈالنے کے لیے زیادہ بولنا ضروری ہے، جلدی جواب دینا، ہر بات کا رد عمل دینا، اپنی بات کو واضح کرنا۔ لیکن حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ کئی بار سب سے طاقتور اثر خاموشی پیدا کرتی ہے۔ خاموشی صرف نہ بولنے کا نام نہیں، یہ ایک نفسیاتی دباؤ پیدا کرتی ہے۔ سوچیں، جب آپ کسی سے بات کر رہے ہوں اور اچانک آپ خاموش ہو جائیں تو سامنے والا شخص بے چین ہونے لگتا ہے۔ اس کے ذہن میں سوال آتے ہیں، کیا میں نے کچھ غلط کہا؟ کیا مجھے مزید کچھ کہنا چاہیے؟ اور اسی بے چینی میں وہ خود ہی بولنا شروع کر دیتا ہے۔ اکثر وہ باتیں بھی بتا دیتا ہے جو شاید وہ عام حالات میں نہ بتاتا۔ یہی اصول انٹرویوز، مذاکرات اور عام گفتگو میں بھی کام کرتا ہے۔ جب آپ جلدی میں خاموشی کو ختم نہیں کرتے تو دوسرا شخص خود اسے بھرنے کی کوشش کرتا ہے۔ نفسیات کے مطابق انسانی ذہن خالی جگہ کو برداشت نہیں کر پاتا۔ وہ ہر نامکمل صورتحال کو مکمل کرنا چاہتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ سمجھدار لوگ جانتے ہیں کہ ہر سوال کا جواب فوراً دینا ضروری نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی چند لمحوں کی خاموشی لمبی تقریر سے زیادہ اثر ڈالتی ہے۔ پانچواں اصول، خود کی بہترین تصویر، مرر ایفیکٹ۔ ہر انسان کے اندر ایک خواہش چھپی ہوتی ہے، وہ اپنے بارے میں اچھا محسوس کرنا چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ لوگ اسے سمجھیں، اس کی تعریف کریں اور اسے ایک مثبت نظر سے دیکھیں۔ ہر شخص اپنے ذہن میں اپنی ایک امیج بنا کر رکھتا ہے۔ کوئی خود کو محنتی سمجھتا ہے، کوئی ایماندار، کوئی ذمہ دار۔ اور جب کوئی دوسرا شخص اسی امیج کو پہچان لیتا ہے تو وہ انسان خود ہی اس کے مطابق عمل کرنے لگتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ کسی سے کہیں تم بہت ذمہ دار انسان ہو، تو یہ صرف ایک تعریف نہیں رہتی، یہ اس کے ذہن میں ایک تصویر کو مضبوط کر دیتی ہے۔ اب وہ لاشعوری طور پر کوشش کرے گا کہ اس تصویر کے مطابق بیہیو کرے۔ وہ وقت پر کام کرے گا، ذمہ داری لینے کی کوشش کرے گا اور اپنے ایکشنز کو اسی معیار پر لے آئے گا، کیونکہ کوئی بھی انسان یہ نہیں چاہتا کہ اس کی وہ اچھی تصویر ٹوٹ جائے جو وہ اپنے بارے میں مانتا ہے۔ نفسیات کے مطابق ہمارا رویہ ہماری سیلف امیج سے جڑا ہوتا ہے۔ ہم ویسا ہی بننے کی کوشش کرتے ہیں جیسا ہم خود کو سمجھتے ہیں۔ اسی لیے اگر آپ کسی کو اس کی بہترین شکل دکھائیں تو وہ خود ہی اس شکل میں ڈھلنے لگتا ہے۔ اور یہی اس اصول کی اصل طاقت ہے۔ لوگوں کو بدلنے کے لیے انہیں مجبور نہ کریں، بلکہ انہیں یہ دکھائیں کہ وہ پہلے ہی بہتر ہیں۔ چھٹا اصول، انا کو چیلنج دینا۔ انسان کے اندر ایک طاقتور جذبہ ہوتا ہے، اپنے آپ کو ثابت کرنے کی خواہش۔ ہم سب اپنے بارے میں ایک تصور رکھتے ہیں کہ ہم قابل ہیں، مضبوط ہیں اور کچھ کر سکتے ہیں۔ اور جیسے ہی کوئی اس تصور پر سوال اٹھاتا ہے، ہمارا اندرونی رد عمل فوراً جاگ اٹھتا ہے۔ اگر آپ کسی سے کہیں کہ یہ شاید تمہارے بس کا نہیں، تو دو طرح کے رد عمل آ سکتے ہیں۔ کچھ لوگ پیچھے ہٹ جائیں گے، لیکن بہت سے لوگ فوراً ایک چیلنج محسوس کریں گے۔ ان کے اندر ایک آواز آئے گی کہ میں کیوں نہیں کر سکتا؟ اور یہی لمحہ ہوتا ہے جب ان کی انا متحرک ہو جاتی ہے۔ اب وہ صرف کام کرنے کی کوشش نہیں کرتے، بلکہ خود کو ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بعض اوقات ایک چھوٹا سا شک انسان کے اندر بڑی موٹیویشن پیدا کر دیتا ہے۔ لیکن یہاں احتیاط ضروری ہے۔ یہ طریقہ ہر کسی پر ایک جیسا اثر نہیں ڈالتا۔ کچھ لوگ موٹیویٹ ہوتے ہیں اور کچھ مایوس بھی ہو سکتے ہیں۔ اسی لیے اسے سمجھداری اور صحیح موقع پر استعمال کرنا ضروری ہے، کیونکہ صحیح طرح دیا گیا چیلنج کسی کے اندر چھپی ہوئی صلاحیت کو جگا سکتا ہے۔ ساتواں اصول، زیادہ آزادی کا دباؤ، اینگزائٹی آف فریڈم۔ ہم عام طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ جتنے زیادہ آپشنز ہوں گے، فیصلہ اتنا آسان ہو جائے گا۔
لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے۔ بہت زیادہ آپشنز اکثر کنفیوژن پیدا کرتے ہیں۔ جب ہمارے سامنے بہت سارے راستے ہوتے ہیں تو ہمارا ذہن الجھنے لگتا ہے۔ ہم سوچتے ہیں کون سا بہتر ہے؟ اگر میں نے غلط انتخاب کر لیا تو کیا کوئی اور آپشن اس سے بہتر تھا؟ اور اسی سوچ میں فیصلہ مشکل ہوتا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ کے پاس صرف چند چوائسز ہوں تو آپ جلدی فیصلہ کر لیتے ہیں، لیکن اگر آپشنز بہت زیادہ ہوں تو آپ ہر چیز کا موازنہ کرنے لگتے ہیں اور فیصلہ لینے میں وقت بھی لگتا ہے اور ذہنی تھکن بھی بڑھتی ہے۔ اسی لیے بعض کامیاب لوگ اور ادارے جان بوجھ کر چوائسز کو محدود رکھتے ہیں، کیونکہ کم راستے زیادہ وضاحت دیتے ہیں اور محدود آپشنز انسان کو زیادہ کانفیڈنٹ فیصلہ لینے میں مدد دیتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے، ہمیں ہمیشہ زیادہ آزادی نہیں چاہیے ہوتی، ہمیں واضح سمت چاہیے ہوتی ہے، اور یہی اس اصول کی اصل بات ہے کہ بعض اوقات کم انتخاب ہی بہترین انتخاب ہوتا ہے۔ 8واں اصول، کمزور دکھنے کی حکمت عملی یعنی فالس ویکنس اسٹریٹجی۔ ہماری دنیا ہمیں سکھاتی ہے کہ ہمیشہ مضبوط نظر آؤ، پر اعتماد رہو اور اپنی طاقت دکھاؤ، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہر وقت طاقت دکھانا ہمیشہ فائدہ مند نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی سب سے سمجھدار حکمت عملی یہ ہوتی ہے کہ آپ خود کو تھوڑا کمزور یا سادہ ظاہر کریں، کیونکہ جب آپ بہت طاقتور نظر آتے ہیں تو لوگ فوراً محتاط ہو جاتے ہیں۔ وہ اپنے الفاظ ناپ تول کر بولتے ہیں اور اپنی اصل سوچ چھپا لیتے ہیں۔ لیکن جب آپ خود کو نارمل یا کم خطرناک ظاہر کرتے ہیں تو سامنے والا شخص ریلیکسڈ ہو جاتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ یہاں محتاط رہنے کی ضرورت نہیں، اور اسی وجہ سے وہ زیادہ کھل کر بات کرنے لگتا ہے۔ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں اصل معلومات سامنے آتی ہیں۔ نفسیات کے مطابق انسان خطرے کے احساس پر فوراً رد عمل دیتا ہے۔ اگر خطرہ زیادہ لگے تو ہم دفاعی ہو جاتے ہیں، اگر خطرہ کم لگے تو ہم کھل جاتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں، اس کا مطلب واقعی کمزور ہونا نہیں ہے، بلکہ صرف پرسیپشن کو مینج کرنا ہے، کیونکہ اصل طاقت ہمیشہ دکھانے میں نہیں بلکہ چھپانے میں بھی ہوتی ہے۔ 9واں اصول، تعمیری مایوسی یعنی کنسٹرکٹیو پیسمزم۔ ہم عام طور پر سمجھتے ہیں کہ لوگوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے ہمیشہ تعریف اور حوصلہ افزائی ضروری ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہر بار تعریف ہی کام نہیں کرتی۔ کبھی کبھی تھوڑا سا شک زیادہ طاقتور موٹیویشن بن جاتا ہے۔ اگر آپ کسی سے کہیں مجھے نہیں لگتا کہ یہ ممکن ہے، تو کچھ لوگ ہار مان لیں گے، لیکن بہت سے لوگ اسے ایک چیلنج کے طور پر لیں گے۔ ان کے اندر فوراً ایک جذبہ پیدا ہوگا، میں تمہیں غلط ثابت کر کے دکھاؤں گا، اور یہی جذبہ انہیں پہلے سے زیادہ محنت کرنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ اب یہ صرف ایک کام نہیں رہتا، یہ ان کی سیلف ریسپیکٹ کا مسئلہ بن جاتا ہے۔ لیکن یہاں توازن بہت ضروری ہے۔ اگر شک حد سے زیادہ ہو جائے تو یہ حوصلہ توڑ بھی سکتا ہے۔ اسی لیے تعمیری مایوسی کا مطلب ہے ایسا شک جو توہین نہ ہو بلکہ ایک چیلنج ہو، کیونکہ صحیح انداز میں دیا گیا شک انسان کے اندر وہ طاقت جگا سکتا ہے جو شاید تعریف سے کبھی نہ جاگے۔ اور کئی بار لوگ اپنی سب سے بڑی کامیابیاں کسی کی تعریف کے لیے نہیں بلکہ کسی کے شک کو غلط ثابت کرنے کے لیے حاصل کرتے ہیں۔ 10واں اصول، ذہن میں خیال بونا، امپلانٹڈ آئیڈیا۔ انسانی ذہن کی ایک گہری حقیقت یہ ہے کہ لوگ اکثر وہ باتیں قبول نہیں کرتے جو انہیں سیدھا بتائی جائیں۔ جیسے ہی آپ کسی کو کہتے ہیں تمہیں یہ کرنا چاہیے، تو اس کا ذہن فوراً دفاعی ہو جاتا ہے۔ لیکن یہی بات اگر اسے لگے کہ اس نے خود سوچی ہے تو وہ اسے زیادہ مضبوطی سے مان لیتا ہے۔ یہی ہے ذہن میں خیال بونا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کسی پر زبردستی خیال ڈالیں، بلکہ یہ کہ آپ اسے اس طرح گائیڈ کریں کہ وہ خود اس نتیجے تک پہنچے۔ مثال کے طور پر اگر آپ کہیں تمہیں یہ طریقہ اپنانا چاہیے، تو ممکن ہے وہ انکار کر دے۔ لیکن اگر آپ پوچھیں کیا تمہیں نہیں لگتا کہ یہ طریقہ بہتر ہو سکتا ہے، اب صورتحال بدل جاتی ہے۔ یہ حکم نہیں رہا، یہ ایک سوال بن گیا ہے، اور سوال ذہن کو سوچنے پر مجبور کرتا ہے۔ جیسے ہی وہ شخص اس سوال پر غور کرتا ہے، وہ خود ایک نتیجہ نکالتا ہے، اور جب وہ نتیجہ اس کے اپنے ذہن سے آتا ہے تو وہ اسے زیادہ گہرائی سے قبول کرتا ہے۔ اسی لیے کامیاب لوگ اکثر سیدھے جواب دینے کے بجائے صحیح سوال پوچھتے ہیں، کیونکہ بعض اوقات لوگوں کو بدلنے کا بہترین طریقہ انہیں بتانا نہیں بلکہ انہیں سوچنے پر مجبور کرنا ہوتا ہے۔ 11واں اصول، موازنہ کا اثر، کنٹراسٹ پرنسپل۔ انسانی ذہن چیزوں کو اکیلے نہیں سمجھتا
बल्कि मवाजना करके फैसला करता है। हम किसी चीज की असल कद्र तब महसूस करते हैं जब उसे किसी दूसरी चीज के साथ कंपेयर करें। मिसाल के तौर पर, अगर आपको पहले एक बहुत महंगी चीज दिखाई जाए तो वो आपको बहुत ज्यादा लगेगी, लेकिन अगर उसके बाद एक निस्बतन सस्ती चीज दिखाई जाए तो वो अचानक रीजनेबल लगने लगती है। हालांकि अगर आपने वही सस्ती चीज पहले देखी होती तो शायद वो भी महंगी लगती। यही है मवाजना का असर, यानी जो चीज पहले देखी जाती है वो बाद वाली चीज के परसेप्शन को बदल देती है। इसी उसूल को अक्सर कारोबार और मुज़ाकरात में इस्तेमाल किया जाता है। पहले एक बड़ा या महंगा ऑप्शन पेश किया जाता है, फिर असल मकसद वाला ऑप्शन दिखाया जाता है। और क्योंकि ज़हन पहले ही एक ज़्यादा एक्सट्रीम चीज़ देख चुका होता है, इसलिए दूसरा ऑप्शन ज़्यादा मुनासिब लगने लगता है। नफ्सियात के मुताबिक हम एब्सोल्यूट कीमत से कम और रिलेटिव फ़र्क से ज़्यादा मुतासिर होते हैं। इसीलिए प्रेजेंटेशन का तरतीब फैसले को मुकम्मल तौर पर बदल सकता है। और यही इस उसूल की असल ताकत है कि सही मवाजना किसी भी चीज़ की कद्र बदल सकता है। 12वां उसूल, कंट्रोल्ड नाअहली यानी कंट्रोल्ड इनकॉम्पिटेंस। हमें बचपन से सिखाया जाता है कि हर काम में बेहतरीन बनो, हर जिम्मेदारी उठाओ और अपनी काबिलियत साबित करो। लेकिन हकीकत में हर चीज में माहिर बन जाना हमेशा फायदेमंद नहीं होता, क्योंकि जब लोग आपको हर काम में काबिल देखते हैं तो वो हर जिम्मेदारी भी आप पर डाल देते हैं। आहिस्ता आहिस्ता आप हर छोटे बड़े काम के लिए मुंतखब होने लगते हैं और नतीजा ज्यादा दबाव, ज्यादा थकन और कम आजादी। यही वो जगह है जहां कंट्रोल्ड नाअहली काम आती है। इसका मतलब ये नहीं कि आप वाकई नाअहल बन जाएं, बल्कि ये कि हर चीज में खुद को एक्सपर्ट ना दिखाएं। कुछ कामों में पीछे रहना या ये कहना कि शायद कोई और इसमें बेहतर हो, आपको गैर जरूरी जिम्मेदारियों से बचा सकता है। नफ्सियात के मुताबिक लोग काम उसी को देते हैं जिसे वो सबसे ज्यादा काबिल समझते हैं। इसीलिए अगर आप हर चीज में बेहतरीन नजर आएंगे तो सब कुछ आप ही के पास आएगा। लेकिन अगर आप अपनी सलाहियत को समझदारी से मैनेज करेंगे तो आप सिर्फ वही काम करेंगे जो वाकई आपके लिए अहम है, क्योंकि असल समझदारी हर चीज करने में नहीं बल्कि सही चीजें मुंतखब करने में है। 13वां उसूल, वक्ती पीछे हटना यानी स्ट्रेटेजिक विथड्रॉल। इंसानी जहन एक सादा उसूल पर काम करता है। जो चीज हमेशा दस्तयाब हो उसकी कदर कम हो जाती है और जो चीज कम मिले उसकी अहमियत बढ़ जाती है। जब आप हर वक्त अवेलेबल रहते हैं तो लोग आपकी मौजूदगी को मामूल समझने लगते हैं, लेकिन जैसे ही आप थोड़ा सा पीछे हटते हैं आपकी कमी महसूस होने लगती है और वही चीज जो पहले आम लग रही थी अचानक अहम बन जाती है। इसी उसूल को कारोबार में भी इस्तेमाल किया जाता है। लिमिटेड स्टॉक, लिमिटेड टाइम, ये सब स्कैरसिटी पैदा करते हैं और स्कैरसिटी डिमांड को बढ़ा देती है। लेकिन ये सिर्फ कारोबार तक महदूद नहीं, यही उसूल रालिकात और रोजमर्रा जिंदगी में भी काम करता है। हमेशा मौजूद रहना आपकी वैल्यू को कम कर सकता है, जबकि सही वक्त पर थोड़ा सा फासला आपकी अहमियत को बढ़ा देता है, क्योंकि बाज़ औक़ात आगे बढ़ने के लिए नहीं बल्कि एक कदम पीछे हटने के लिए हिम्मत चाहिए होती है, और यही वो कदम होता है जो आपकी असल कद्र को नुमाया करता है। ये तमाम उसूल एक बात वाज़े करते हैं, इंसान को समझना सबसे बड़ी ताकत है। लोग सिर्फ अल्फाज से नहीं बल्कि एहसासात, अना और परसेप्शन से मुतासिर होते हैं। इसीलिए असल जहानत दूसरों को कंट्रोल करने में नहीं बल्कि उन्हें समझने में है। अगर आपने यहाँ तक ये वीडियो देखी है तो अब आप एक अहम हकीकत समझ चुके हैं। इंसानी जहन सीधा नहीं सोचता बल्कि नफ्सियाती पैटर्न्स के जरिए फैसले करता है। हमें लगता है कि हम खुद डिसाइड करते हैं, लेकिन अक्सर हमारे फैसले हमारी इमोशंस, ईगो और माहौल से शेप होते हैं। लेकिन यहाँ एक जरूरी बात याद रखें, ये इल्म सिर्फ फायदा उठाने के लिए नहीं बल्कि बेहतर समझने के लिए होना चाहिए, क्योंकि वक्ती फायदा हासिल करना आसान है लेकिन एतमाद हासिल करना मुश्किल। और सच ये है, लंबे वक्त में सबसे बड़ी ताकत इन्फ्लुएंस नहीं बल्कि ट्रस्ट होती है। अगर आपको ऐसे मौज़ूआत पसंद हैं जहां हम इंसानी नफ्सियात, हिडन इन्फ्लुएंस और पावर डायनामिक्स को गहराई से एक्सप्लोर करते हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहां हम सिर्फ सरफेस नहीं देखते, हम वो समझते हैं जो ज्यादातर लोग नजरअंदाज कर देते हैं। और याद रखें, सबसे ताकतवर इंसान वो नहीं जो दूसरों को कंट्रोल करे,
بلکہ وہ ہے جو انسان کو سمجھ لے۔